हिंदुस्तान के सोमनाथ के मंदिर में एक खास बुत द्यू हेकल था। ये बुत बगैर किसी सहारे के हवा में खड़ा था। लोग दूर दराज से सफर करके अपनी मन्नतें और मुरादें पूरी करने के लिए सोमनाथ के मंदिर आते थे। सुल्तान महमूद गजनबी ने जब सोमनाथ का मंदिर तोड़ना चाहा तो हिंदुओं ने उसकी खिदमत में बेशबहा खजाने पेश किए और कहा कि इस बुत को ना तोड़ा जाए। हिंदुओं के पंडितों ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से तकरीबन 1000 साल पहले हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ा मंदिर था जो हिंदुस्तानियों की सबसे बड़ी इबादतगाह और मरकज बना हुआ था। ये दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर सोमनाथ के नाम से जाना जाता था। लोग दूर दराज से सफ़र करके अपनी मन्नतें और मुरादें पूरी करने के लिए सोमनाथ के मंदिर आते थे। सोमनाथ का मंदिर बहुत मशहूर था, जहाँ सोने और चांदी के बुत थे। हिंदू लोग जहाँ आकर पूजा करते थे। सोमनाथ के मंदिर की खास शोहरत द्यू हेकल बुत था। ये बुत बगैर किसी सहारे के हवा में खड़ा किया हुआ था। लोग इस बुत को इस तरह बगैर किसी सहारे के हवा में मुअल्लक देखकर हैरान हो जाते थे। द्यू हेकल की खूबसूरती और उसका बगैर किसी सहारे खड़ा होना देखकर नामियों ग्रामी लोग भी हिंदू अकीदा इख्तियार करने पर मजबूर हो गए थे। लोग दूसरे ममालिक से सफ़र करके सोमनाथ के मंदिर में आते और इस बड़े वजनी बुत को बगैर सहारे के हवा में मुअल्लक हुए देखते तो उसको सजदा करने पर मजबूर हो जाते। हिंदुओं ने इस बुत को बड़े टेक्निकल तरीके से तैयार किया हुआ था। उसका मुंह बहुत बड़ा था और पेट को बड़े तरीके से बनाया गया था कि इसके पेट के अंदर कई टन के हिसाब से सोना, चांदी और जेवरात समा सकते थे। खास बात यह थी कि इस खास बुत की कमर पर एक दरवाज़ा बनाया गया था। हिंदू पंडितों ने इस बुत को बहुत बड़ा कमाई का जरिया बनाया हुआ था। जो लोग जहां आते तो पंडित उनको कहते कि इन द्यू हेकल बुत को सोना, चांदी और पैसे हदिया करोगे तो तुम्हारी सारी मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। लोग इस बुत पर बड़ा यकीन रखते थे। वो अपना सोना, चांदी और बेतहाशा दौलत उसके मुंह के जरिए पेट में दाखिल कर जाते थे और पक्का यकीन रखते थे कि द्यू हेकल हमारी मुश्किलात ज़रूर हल कर देगा। चंद दिन गुजरने के बाद वहाँ के पंडित आलम इस दौलत, सोने, चांदी और जेवरात को पस्त पर लगे दरवाजे के जरिए बाहर निकाल लेते थे। जो लोग मुरादें लेकर आते और सोना, चांदी और दौलत इसके पेट में ये सोच कर डालते थे कि हमारा हदिया भगवान के पास चला गया है, उसके बदले में भगवान हमारे मसाइल व मुश्किलात को हल कर देता है। हिंदुस्तान पर 17 हमले करने वाले मुसलमानों के मशहूर फातह सुल्तान महमूद गजनबी को जब हिंदुओं के इस अकीदे का पता चला कि सोमनाथ के मंदिर में एक बुत हवा में मुअल्लक है, जिसे दिखाकर वो लोगों को अपने अकीदे में दाखिल करते जा रहे हैं, सुल्तान ने यह फैसला किया कि वो इस मंदिर को फतह करके ज़रूर इस बुत को देखेगा कि ये बुत कैसे हवा में बगैर किसी सहारे के खड़ा है। सोमनाथ मंदिर, जिसे सोमनाथ मंदिर या देवीपीटन भी कहा जाता है, एक हिंदू मंदिर है जो प्रभास पीटन, वेरावल, गुजरात, हिंदुस्तान में वाक़या है। ये हिंदुस्तान के मुक़द्दस तरीन यात्रियों में से एक है और इसे शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से पहला समझा जाता है। कई मुस्लिम हमला आवरों हुक्मरानों की तरफ से बार बार तबाह होने के बाद इस मंदिर को माजी में कई बार दोबारा तमीर किया जा चुका है। ये वाजिया नहीं है कि सोमनाथ मंदिर का पहला वर्जन पहली सदी के आगाज से 9वीं सदी तक कब बनाया गया था। मंदिर की तारीख मौरखीन के दरमियान बहुत ज़्यादा तनाज़ात का मौजू रही है। खैर, सुल्तान महमूद गजनबी इलाकों को फतह करता हुआ इस मंदिर तक पहुंचा तो उसने सारे बुतों को तोड़ना शुरू कर दिया। सुल्तान महमूद गजनबी और उसके साथियों ने तलवारों, कल्हाड़ों और नेज़ों से सोमनाथ के मंदिर के निसफ बुतों को तोड़ा तो उन्होंने फैसला किया कि बाकी बुतों को सुबह ख़त्म कर देंगे। अगले दिन सारे हिंदू इकट्ठे होकर सुल्तान के पास बड़े अदब से पेश हुए। उन्होंने दरख्वास्त करते हुए सुल्तान से कहा कि हुजूर, इस इलाके पर आपका ही कब्ज़ा रहेगा। मेहरबानी करके हमारे इस बड़े बुत को रेजा रेजा ना करना।
اس کے بدلے میں آپ جو کچھ ہم سے مانگو گے ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں۔ جب ہندوؤں کے پنڈتوں نے اپنی بات ختم کی تو سلطان کا ایک وزیر آپ کے پاس آ کر بولا، حضور ذرا سوچئے، یہ کام بہت بہترین ہے، ہم ہندوؤں کے سارے بت توڑ دیتے ہیں، ایک بت کے کھڑا رہنے سے ہمیں کیا نقصان ہوگا؟ اس کے بدلے جو ہم کو دولت ملے گی اس سے ہماری حکومت بہت مضبوط ہو سکتی ہے۔ سلطان محمود غزنوی نے اپنے وزیر سے ایک تاریخی جملہ کہا، میں تاریخ میں بت فروش نہیں بلکہ بت شکن کے طور پر زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ خیر صبح ہوتے ہی اس صدی کے مشہور سائنسدان اور دانشور البیرونی کو سلطان نے یہ مہم سونپی کہ وہ جلد سے جلد اس بت کے ہوا میں معلق ہونے کی وجہ معلوم کریں۔ البیرونی اپنے ساتھیوں کو لے کر مندر پہنچ گیا، ساتھ ہی سلطان اور ان کے کچھ وزیر بھی مندر میں پہنچ گئے۔ سلطان ایک دفعہ پھر اس دیو ہیکل بت کو دیکھ کر بہت حیران ہوئے کہ یہ کس کے سہارے ہوا میں کھڑا کیا گیا ہے، اس کو تو کسی چیز کا سہارا بھی نہیں ہے۔ خیر سلطان البیرونی کی طرف دیکھنے لگے کہ کیسے وہ اس بت کے بارے میں معلوم کرے گا کہ یہ کیوں ہوا میں معلق ہے۔ یہ بہت حیران کن بات تھی، کسی کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ سلطان محمود غزنوی اور اس کے وزیر وہاں بیٹھ کر اس بات پر حیران تھے کہ اس کا پتہ کیسے چلے گا۔ البیرونی بھی پکا اور سچا مسلمان سائنسدان تھا، اس نے بت کے پاس جا کر چاروں طرف سے اندازہ لگایا اور بت کو ہاتھ لگا کر دیکھا۔ وہ واقعی کسی کی سمجھ میں آنے والی بات نہ تھی۔ البیرونی نے بڑے غور و فکر کے ساتھ اس کا اندازہ لگایا اور اس کی سمجھ میں آ گیا کہ ہندو پنڈت کس طرح لوگوں کو بیوقوف بنا کر مال لوٹ رہے ہیں۔ البیرونی بڑے ادب کے ساتھ مسکراتا ہوا سلطان کے پاس آیا اور کہا، جناب محترم، اس بت کی دائیں طرف والی دیوار کی اوپر والی اینٹیں نکال دی جائیں تو سب اس راز کو سمجھ جائیں گے۔ سلطان غزنوی بھی کافی دیر سے اس کی تحقیق کر رہا تھا۔ سلطان معظم اس مندر کے چھت کے اس طرف سے چند اینٹیں نکلوا دیں۔ سلطان کے حکم پر چند اینٹیں نکالی گئیں۔ جب چھت سے البیرونی کی بتائی ہوئی جگہ سے کچھ اینٹیں نکالی گئیں تو سومناتھ کے فضا میں معلق بت یکدم ایک طرف جھک گیا اور زمین سے قریب تر آ گیا۔ البیرونی نے ادب سے وضاحت کی، سلطان معظم، یہ ان ہندو پروتوں اور پنڈتوں کی مکاری ہے۔ یہ بت لوہے کا بنوایا گیا ہے اور مندر کی چھت پر مخصوص جگہ پر بہت بڑے مقناطیس نصب کیے گئے تھے۔ یہ مقناطیس لوہے کی بت کو اپنی طرف کھینچتے رہتے ہیں اور جوں یہ بت ساکت معلق رہتا ہے۔ چونکہ یہ بڑے بڑے مقناطیس مضبوطی سے نصب کیے گئے ہیں، اپنی جگہ سے نہیں ہلتے، اس لیے یہ بت بھی فضا میں معلق ہے۔ جب مندر کی چھت اکھاڑی گئی تو وہ بت بھی دھڑم سے زمین پر گر پڑا۔ پھر اینٹوں کا معائنہ کیا گیا تو البیرونی کا تجزیہ 100% صحیح نکلا۔ سلطان محمود غزنوی نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ اس بت کو ریزہ ریزہ کر دو تاکہ اس کا نام و نشان اس دنیا سے مٹ جائے۔ چنانچہ اس بت کو پھر ریزہ ریزہ کر کے نیست و نابود کر دیا گیا۔ سومناتھ کے مندر کی خاص شہرت دیو ہیکل بت تھا۔ یہ بت بغیر کسی سہارے کے ہوا میں کھڑا کیا ہوا تھا۔